अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ते नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। सबसे पहले आप देख पाएंगे आज के मौज़ूआत। भारतीय पागलपन जीत गया, क्रिकेट हार गई। पाक भारत सीरीज की तमाम उम्मीदें दम तोड़ गईं। भारतीय बोर्ड हुकाम से मजीद मुलाकात का कोई इम्कान नहीं। चेयरमैन पीसीबी शहरियार खान, कहा भारतीय बोर्ड के रवैये से मायूसी हुई। अलबत्ता पाकिस्तान भारत में होने वाले T20 वर्ल्ड कप का बॉयकॉट नहीं करेगा। NA 122 में वोटों की मुंतकिली का मामला। चौधरी सरवर का इलेक्शन कमीशन को खत। इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा तहकीकात का आगाज कर दिया। बिलडेट का सर्वे। वजीर आजम नवाज शरीफ 75% रेटिंग के साथ मकबूल तरीन कायद। इमरान खान की मकबूलियत 49%। मुसल्लह अफवाज 75% रेटिंग के साथ सबसे काबिल एतमाद इदारा करार। दौरा अमरीका के सिलसिले में वजीर आजम लंदन से अमरीका रवाना। कौमी वतन पार्टी को खैबर पख्तूनख्वा काबीना का हिस्सा बनाने के लिए मुश्ताक गनी से वजारत वापस ले ली गई। दूसरी जानिब पेशावर हाई कोर्ट ने करप्शन केस में एहतसाब कमीशन को ANP की सेनेटर सितारा अयाज की गिरफ्तारी से रोक दिया। शामी साहब, आज जब नई दिल्ली में शहरियार खान साहब ने मीडिया से मुख्तसर गुफ्तगू की तो उनके चेहरे से भी, उनके लफ्ज़ों से भी अयां था कि क्या वहाँ पर उनके साथ हुआ। और उन्होंने कहा जी अब मैं उतना नहीं रहा, हकीकत पसंद की होगी को मुलाकात, और बिल्कुल नहीं, उम्मीदें दम तोड़ी हैं। लेकिन मैं चाह रहा हूँ एक सीक्वेंस मगर एक मिनट है, इससे पहले कि हम वहाँ शहरियार साहब की तरफ जाएं, आज मैं एक बात ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि लाहौर की तारीख़ का आज एक बड़ा स्याह दिन है। हमारे बहुत ही मोहतरम उस्ताद डॉक्टर नसीम रियाज भट्ट जी, जो कि पंजाब यूनिवर्सिटी के शोबा जो है अंग्रेज़ी के सरबराह रहे, 80 साल की उनकी इस वक्त उम्र है। और ये स्टेट यूनिवर्सिटी जो है ओक्लाहोमा की अमेरिका में, उसमें अंग्रेज़ी के उस्ताद रहे, शोबे के सरबराह रहे। और इनके घर पर, जो कि रायविंड रोड पर वाक़ है, इनके शौकत खान से थोड़े फासले पर इनके घर पर डाका पड़ा और 9 मुसल्लह अफराद जो हैं आए, लूट मार की, बदतमीज़ी की, उनको ज़द-ओ-कोब किया, घर का सारा सामान लूट के ले गए और उनको ज़ख्मी किया। और उनके बच्चों के सामने, और उनका जो बेटा है वो एक बड़े बैंक का बड़ा अफसर है, उसको भी एक निशाना बनाया। और ये एक इंतहाई शर्मनाक वारदात जो है वो हुई है। और पुलिस अगरचे बाद खराबी बसार पहुंची है, लेकिन जो असर होना चाहिए था शहर पर, इसके हुक्मरानों पर, इसके अफसरों पर, जो कि वो नज़र नहीं आया। तो मेरा दिल रो रहा है इस बात पर। तो मैंने कहा कि एहतजाज रिकॉर्ड करा दिया जाए, और अगर जो खादमे आला पंजाब हैं उन तक हमारी आवाज़ पहुँचे और उनके कान जो हैं वो सुन सकें, तो उनको हर कीमत पर वो लोग गिरफ्तार होने चाहिए और उनको कानून के सुपुर्द किया जाना चाहिए। कोशिश करेंगे कल के प्रोग्राम इसका फॉलो अप भी लें, ठीक, कि हुआ क्या था वाक़या। अब आप चलिए दूसरा, जी हाँ, एक तो ये देखिए कि सिखों का एहतजाज 7वें दिन में है, और इसी वजह से पंजाब की जो सूरत हाल है, भारतीय पंजाब की जो कबड्डी वर्ल्ड कप है वो भी मनसूख। ठीक, दलित कम्युनिटी के 2 बच्चे थे, उनको ज़िंदा जला दिया गया। वहाँ की जो डोमिनेंट कम्युनिटी थी राजपूत, उन्होंने हरियाणा में। फिर अलीम डार साहब, वो उनको पैनल से हटा दिया गया, ICC ने भी घुटने टेक दिए। फिर हम देखते हैं कि वसीम अकरम और शुएब अख्तर भी वापस। और अब ये मुद्दा शिवसेना का जो है ये आन पड़ा है, जो फवाद खान और माहिरा खान, 2 हमारे पाकिस्तानी अदाकार हैं, वहाँ पे 2 फिल्मों में शूट कर रहे थे, उनको भी शिवसेना की धमकी कि मुंबई में ये नहीं रह सकते, और फिर क्रिकेट आ जाती है। देखिए, ये जो शिवसेना के सामने एक किस्म से सरेंडर कर दिया है हुकूमत ने और ख़ुद क्रिकेट बोर्ड ने, बिल्कुल ऐसे ही। क्योंकि ये जो शहरियार साहब हैं, ये आज किसी पहले ये मिलने की कोशिश कर रहे थे अरुण जेटली से, जी हाँ, जो वज़ीर ख़जाना थे, लेकिन मेरा ख्याल मुलाकात नहीं हो सकी। हालांकि ये भोपाल के हुक्मरान ख़ानदान से हैं, शहरियार खान साहब, शहरियार खान साहब, और नाम के साथ भी शायद लिखा जाता है।
क्राउन प्रिंस वहाँ के थे, और इनका इंडिया में भी एक बड़ी इज्जत की निगाह से इनको देखा जाता है, लेकिन इसमें कामयाबी नहीं हुई। और राजीव शुक्ला से वो मिले, लेकिन आईपीएल के चेयरमैन, आईपीएल के चेयरमैन तो कोई ताल्लुक नहीं था, और जो भारतीय मीडिया अब ये कटसी मुलाकात थी। अच्छा, ये जो उनके बीसीसीआई के जो प्रेसिडेंट है शशांक मनोहर, क्या नाम इनका? शशांक मनोहर। हाँ, शशांक मनोहर। अब ये जो है ये एक बड़े वकील है, मुमताज माहिर कानून। अब मैं देख रहा था कि इनके जो वालिद साहब हैं वो भी बहुत बड़े वकील थे, इनके दादा भी बहुत बड़े वकील थे। अब ये जो इनकी तो वैसे बड़ी शोहरत है इनकी दयानतदारी की भी, और बड़े डिसिप्लिन की, और बड़ी इज्जत है इनकी, लेकिन ये जो इनके दादा थे वो जनसंघ में शामिल रहे, और उसके टिकट पे उन्होंने इलेक्शन भी लड़ा। और ये भारतीय जनसंघ जो है वो एक ऐसी पार्टी है जो बिलाखिर भारतीय जनता पार्टी बनी, उसमें वो भी शामिल थी, उसका ये एक नया रूप है, समझे। तो ऐसे मालूम होता है कि उनका भी खानदानी तौर पर वो भी, उनके यहाँ भी एक तासुब जो है वो मौजूद है, बुनियाद बीजेपी वाली है। तो आप शिवसेना जो है, अगर उसको एक डील किया जाता और पुलिस और हुक्मरान जो थे उसको डील करते, कानूनी तौर पर सख्त कार्रवाई करते और कोई नोटिस नहीं लेते उसका, मगर ऐसा नहीं हुआ। उसको बहाना बनाकर उन्होंने वो सारी मुलाकात मनसूख की, बिल्कुल ऐसे। और सेठी साहब जो थे दुबई रवाना हो गए, शहरयार वहां ठहरे। अगरचे कि कल पूरा दिन जो था वो हमारा सोशल मीडिया वो यही कहता रहा कि भाई आप इंडिया वालों को कि सेठी साहब को अपने पास ही रख ले आप। और एक साहब तो हमारे वो अपना निसार कॉलोनी से तारिक साहब हैं, वो मैसेज कर रहे थे कि ये गलती हो गई, अगर ये आसमा जहांगीर को साथ ले जाते तो शायद इनकी ये दुर्घटना होती, लेकिन मेरा ख्याल तब भी ऐसा ही होता है। नहीं, मेरा ख्याल इसमें तासुब भी है कुछ, मशवरों में ज़ाती तौर पे मैं समझ रहा हूँ। आपका और तरह का तासुब है, दूसरों का और तरह का तासुब है। तासुब हर जगह मौजूद है, लेकिन इस तासुब से खुदा की पनाह मांगनी चाहिए, दोनों तरह के, जो इधर की आंखें भी बंद कर दे, उधर की आंखें भी बंद कर दे। लेकिन बहरहाल आसमा जहांगीर हमारी बाइज्जत बहन है, तो लेकिन लोगों का अपना एक तरीका है अजहार का। तो अब ये जो उसको बहाना बना के अब दरवाजे बंद, और अब क्रिकेट जो है वो खेली नहीं जाएगी, और जो दिसंबर में जो सीरीज होने वाली थी वो खत्म हो गई, उसका कोई चक्कर नहीं है। अब पंजाबी का मुहावरा है कि हाथ पर आने खौसड़े बसंते हो नहीं आए। इसका क्या मतलब? अब शहरयार जो है वापस आए, पुराने जूते उठा के, कपड़े उठा के मोसीदा, और जैसे गए थे बदतर हालात में वापस आ गए। और खालिद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। और 99 में नाज़रीन जब पाकिस्तानी टीम गई थी, एक कॉन्फ्रंटेशन की सूरत हाल थी, तब भी ये चेयरमैन थे पीसीबी के, तो उस सूरत हाल से गुजर चुके हैं ज़ाती तौर पर, जो अब पीसीबी को दरपेश है। अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। हुजूर ये फरमाइएगा कि यानी शशांक मनोहर से तो मुलाकात हो नहीं पाई, जो वहाँ पर अरुणाब साहब जो हैं, अरुणाग ठाकुर साहब, उन्होंने कह दिया कि मुलाकात ना मुंबई में थी ना यहाँ थी। तो फिर लगता यूँ है जैसे कुछ फेस सेविंग के लिए प्रॉबेबली शहरियार खान साहब ने आज मुलाकात की, खुद गए उनके घर, जो आईपीएल के चेयरमैन हैं राजीव शुक्ला, उनके घर, और वहाँ से भी कुछ नहीं मिला और सीरीज़ की उम्मीदें भी दम तोड़ गई। तो ये क्या तैयारी के साथ बोर्ड नहीं गया था, या फिर बिन बुलाए मेहमान थे? देखिए, मैं 3 बातों पे तबसरा करना चाहूँगा, क्योंकि मुजीबुर रहमान शामी साहब ने पूरी बात को बड़ी तफसील से और बड़े अच्छे तरीके से बयान कर दिया है। पहली बात पे जो मैं तबसरा करना चाहूँगा वो ये है कि शहरयार खान साहब कह रहे हैं कि उनको मायूसी हुई। मैं उनकी मायूसी पे हैरान हूँ कि किस बात पे उनको मायूसी हुई, जब आज से 1.5 साल पहले बड़े बुलंद बांग दावे किए गए थे नजम सेठी साहब की जानिब से, और शहरयार साहब उनको सपोर्ट करते रहे कि हमने जो बिग 3 के सामने घुटने टेके हैं, उसकी बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान को इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। क्या फ़ायदा हासिल होगा कि जी अगले 8 साल में 6 सीरीज़ हमें हिंदुस्तान से खेलने को मिलेंगी, और एक नाकाबिले यकीन किस्म की रकम और मुनाफे का ऐलान किया गया था। उस वक्त भी जितने बाखबर लोग थे उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान कभी भी ऐसी चीज़ें नहीं करता, हिंदुस्तान क्रिकेट को एक सियासत के आले के तौर पे इस्तेमाल करता है, अगर वो नहीं करना चाहेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। और फिर मोदी सरकार आई, इलेक्शन हुआ। अब मोदी सरकार का मौक़िफ़ और उनकी सोच बड़ी वाज़े है, वो पाकिस्तान को आलमी सतह पे तनहा करना चाहते हैं, दहशत गर्दी का इल्ज़ाम लगा के पाकिस्तान को रुसवा करना चाहते हैं, और ये तासुर सारी दुनिया को देना चाहते हैं कि ये ऐसा मुल्क है जो उनके ख्याल में दहशत गर्दी का मरकज़ है, लिहाजा उनसे वो कोई राब्ते, क्रिकेट हो, तजारत हो, वो नहीं रखना चाहते। ये
ایک ایسی بات ہے، میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ کسی گلی محلے میں چلے جائیں، بچہ بھی اس بات کو سمجھتا ہے، لیکن شہریار خان صاحب جو بڑے منجھے ہوئے سفارتکار ہیں، اور نجم سیٹھی صاحب جو اتنی تجزیہ نگاری کرتے رہتے ہیں، مجھے حیرت ہوتی ہے کہ ان کو اس بات کی ابھی تک سمجھ نہیں آ سکی، اور چڑیا خبر نہیں لا سکی۔ وہ ساری قوم کو سبز باغ دکھاتے رہے کہ جی یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، سب نے ان کو کہا کہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو اب چونکہ وہ دعوے غلط اور جھوٹے ثابت ہوئے، لہذا اب ان کی مجبوری ہے بھاگ کے وہاں پہ جانا، ان کی منت سماجت کرنا، اور آپ یوں سمجھیے کہ وہ پاک بھارت کرکٹ روابط بحال کرنے میں اپنے آپ کو بے حال کر چکے ہیں دونوں۔ اس کی مثال یہ ہے کہ پہلے شہریار خان صاحب ڈھاکہ سے بھاگے اور کلکتہ میں پہنچ گئے، 6-7 گھنٹے ایئرپورٹ پہ رسوا ہوئے، کسی سے ملے بغیر واپس آ گئے، پھر ایک دفعہ وہاں پہنچ گئے، ان کی ملاقات سوائے سیکٹری کے نہیں ہو سکی۔ بڑی حیرت انگیز بات ہے، میں بھی کرکٹ بورڈ کا چیئرمین رہا ہوں، چیئرمین ہمیشہ اپنے ہم منصب سے ملتا ہے۔ اب تیسری دفعہ وہاں پہ پہنچ گئے کہ ہمیں دعوت ملی ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ آئی سی سی کا اجلاس حال ہی میں ختم ہوا ہے، جس میں تمام دنیا کے کرکٹ کے سربراہان موجود تھے، شہریار صاحب تھے، اور یقیناً انڈیا والے بھی موجود ہوں گے، تو کیا یہ ساری گفتگو وہاں پہ نہیں ہو سکتی تھی؟ تو اس لیے اس کی مایوسی جو ہے وہ بالکل اس کی کوئی اس کا جواز نہیں ہے، وہ بالکل ہمیں دھوکہ دے رہے ہیں۔ دوسری بات میں جی اچھا اب آپ فرمائیں کیا اس کا بھی میں جواب دیتا ہوں، لیکن خالد صاحب میں معذرت چاہوں گا، مجھے ایک بریک یہاں پر لینی ہے، واپس آتے ہیں پھر آپ سے جانتے ہیں کہ اب کیا کیا جانا چاہیے آپ کی نظر میں۔ ناظرین ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ناظرین، خالد محمود صاحب بتا رہے تھے جس ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا شام سے، لیکن آپ جاننا چاہ رہے تھے اب ان سے کہ آخر سلوشن کیا جائے پی سی بی کی جانب سے؟ بیان کر لیں وہ اپنی بات۔ ہاں جی خالد صاحب۔ ہاں جی، میں آپ کی جو شروع میں پروگرام میں آپ نے کہا تھا کہ بھارتی حکومت نے شیو سینا کے آگے گھٹنے ٹیک دیے، وہ حقیقت کے برعکس ہے۔ جو کچھ بھی ممبئی میں ہو رہا ہے یا تو بھارتی حکومت کے ایما پہ ہو رہا ہے یا اس میں ان کی رضامندی شامل ہے۔ میں آپ کو یہ بتا دوں 99 میں بھی یہ ڈرامہ رچایا گیا تھا، وہاں بھی حملہ ہوا ممبئی میں اور وکٹ اکھاڑی گئی اور کلکتہ میں ہوا۔ جب ہم جی میں نے واضح طور پہ ہندوستان کے کرکٹ بورڈ کو بتایا کہ ہم اس صورتحال میں دورہ نہیں کر سکتے، ہم اپنے کھلاڑیوں کو پریشان نہیں کریں گے، ان کی جانوں کو خطرے میں نہیں ڈالیں گے، اور یہ رسوائی ہم نہیں ایکسیپٹ کر سکتے کہ نہ آپ کی حکومت چاہے ٹور ہو نہ آپ کے عوام چاہیں۔ تو فوری طور پہ صورتحال بدل گئی اور مداخلت ہوئی حکومت کی طرف سے۔ واجپئی صاحب نے، مجھے یاد پڑتا ہے ریکارڈ پہ یہ بات ہے، بال کرشن ٹھاکرے صاحب سے بات کی اور ہر قسم کے مظاہرے اور احتجاج ختم ہو گیا تھا۔ تو اس لیے مجھے یقین ہے کہ یہ سب کچھ ان کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اگر اب بھی حکومتی مداخلت ہو تو ہر چیز ٹھیک ہو سکتی ہے۔ 200-250 لوگوں کو قابو کرنا کوئی ایسا مشکل مسئلہ نہیں ہوتا۔ اور آپ دیکھیں کہ نہ میٹنگ ہوئی اور نہ معذرت کی گئی، حالانکہ اگر آپ میٹنگ نہیں کر سکے کسی مشکل کی وجہ سے تو کم از کم آپ اس کی معذرت کرتے۔ باقی آپ کا سوال یہ تھا کہ ہونا کیا چاہیے۔ اب بڑی سیدھی سی بات ہے، پاکستان کے پاس دو راستے ہیں، یا تو اپنی قومی وقار اور عزت کو داؤ پہ لگا کر مزید منت سماجت کرتا رہے ہندوستان کی اور T20 وغیرہ ٹورنامنٹ کھیلے، یا ایک واضح اصولی سخت موقف اختیار کرے اور نہ صرف ہندوستان کو، تمام دنیا کو ہندوستان کا اصل چہرہ دکھایا جائے، وہ جتنی فوٹیج ہے جو کچھ ہوتا رہا ہے وہ دکھایا جائے، جو کچھ ان کا کردار ہے جیسے علیم ڈار کے ساتھ سلوک، وہ نو ٹیسٹ کھیلنے والے ملک ہیں، بڑی باقاعدہ جی بالکل واضح سلوشن ہے، بتا دیا جائے۔ لیکن اس سے تو پاکستان بہت تنہا ہو جائے گا، کرکٹ سے آؤٹ ہو جائے گا سر اس سے تو، کیونکہ ملبہ تو کیونکہ بگ 3 ملبہ پاکستان پر ہی گرائیں گے۔ جی یقیناً ہمیں سزا اس کی ملے گی، لیکن وقتی طور پہ نقصان تو ہوگا، آئندہ کے لیے بہتری ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے خالد محمود صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ تو شامی صاحب سیریز اب گویا نہیں ہو رہی، آگے بڑھتے ہیں اور پلڈیٹ کے سروے کا ذکر کرتے ہیں جو ابھی سامنے آئے، اس کی ہم فیگرز بھی چلائیں گے اسکرین پر کہ پرسنٹیج کے حساب سے
किस रहनुमा को क्या रेटिंग मिली है। मियां नवाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान 75% अप्रूवल रेटिंग के साथ सर फहरिस्त हैं। इमरान खान साहब के पास 49% आए। ग्राफ दिखा दीजिएगा और शामी साहब से हम बात भी करते हैं। लेकिन शामी साहब, इससे पहले कि सर्वे पर बात करें, आज लोग ये पूछना चाह रहे थे कि पिलडैट या इस जैसे दीगर जो सर्वे सामने आते हैं कौमी रहनुमाओं के हवाले से या हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से, उनकी ऑथेंटिसिटी या उनकी हैसियत क्या होती है? देखिए, एक ये सर्वे करने का एक मेथड है पूरा साइंटिफिक, उसके मुताबिक ये सर्वे किए जाते हैं। उन्होंने भी दावा किया है कि 3.5% गलती का इम्कान है इसी सर्वे में। हाँ जी, ठीक है। और ये जो सैंपल है ना, ये लोग कहते हैं, ये दुनिया में जितने भी सर्वे होते हैं 3000, 4000, 2000 का सैंपल होता है, वो बड़े से बड़े मुल्क में राय अम्मा मालूम कर ली जाती। जैसी देग है ना, उसमें से आप एक चावल निकालते हैं और अगर वो गल गया तो आप कहते हैं पूरी देग गल गई। और अगर आप सालन से थोड़ा सा नमक में वो मुंह पे रखते हैं, कहते हैं नमक इसमें और मिर्च बराबर है। हाँ, ठीक। तो इसी तरीके से ये सर्वे जो है वो पब्लिक ओपिनियन का अंदाजा लगाते हैं। जैसे हमारे यहाँ रेटिंग होती है, ये जो प्रोग्रामों की, मीडिया की, वो भी इसी हवाले से होती है। तो ये अपना एक साइंटिफिक मामला है इनका। लेकिन एक बात मैं आपसे जरूर अर्ज करूंगा कि हमारे यहाँ जो सर्वेज होते रहे हैं और गैलप के सर्वेज भी, दूसरे भी, आप उनको देखिए कि इलेक्शन से पहले जो सर्वे हुए, फिर इलेक्शन के बाद उन्हीं सर्वे करने वालों ने जो अपने मुख्तलिफ अदाद-ओ-शुमार दिए, तो आप देखेंगे कि उनमें कोई बहुत ज्यादा फर्क वाकई नहीं हुआ। अगरचे कि हर शख्स जो है वो अपनी एक परसेप्शन रखता है, हमारी एक राय होती है ना, को उसका कोई साइंटिफिक बुनियाद नहीं होती। अपनी राय पर हम बाज़-औक़ात इतना इसरार करते हैं कि सर्वे को और पोल को कोई अहमियत नहीं देते, लेकिन इनकी बहरहाल हमारी राय से ज्यादा एक अहमियत होती है। और ये जो इस वक्त इन्होंने एक साल, यानी जब साल गुजरता है तो ये हमारी जमहूरियत पर, हमारी हुकूमतों की कारकर्दगी पर ये सर्वे होता है। और इस सर्वे में ये हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से पहले से बेहतर राय पाई जाती है। चंद % का इजाफा हुआ है लोगों का एतमाद में, और फिर सिस्टम जो है उस पर भी लोगों का एतमाद जो है बहाल है। लेकिन अदारे के तौर पर ये फौज जो है वो सबसे बेहतर रेटिंग है, 75% है। इसी तरह कौमी असम्बली को देख लीजिए और ज़ेरी जुडिशरी को देख लीजिए, उनकी रेटिंग कम है। इलेक्शन कमीशन को देखें अगर आप, तो सबसे ज्यादा टारगेट किया गया है उसको, इसलिए उसके बारे में काफी मनफी राय आई है लोगों की। लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब की सबसे कम। देखिए, अल्ताफ हुसैन साहब जो है, उनसे बेहतर चौधरी शुजा साहब की नहीं, उनकी हमायत जो है ना, वो एक खास इलाके में है और वहां वो बड़ी मजबूत उनकी हमायत है और उनका हल्का बड़ा मजबूत है। तो उनकी हमायत, अगर आप 13% हमायत है, तो किसी एक शहर में पहुंचकर वो 50% हो जाती है, 60% हो जाती, तो वहां वो बहुत महसूस होती है। और बाकी ये तो आप देखिए कि परवेज मुशर्रफ साहब की जो अप्रूवल है वो भी अच्छी खासी नजर आ रही है, 51% है। तो इसलिए इसमें कोई ना कोई गलती का इम्कान तो अपनी जगह होता है। लेकिन देखिए, खास साहब की जो 49% रेटिंग है पहले से कम हुई है। देखिए, 53% से कम, खास साहब की 53% से कम हुई है। नवाज शरीफ साहब जो है वो एक, ये जो उनका कंडक्ट रहा है, रवैया जो है, उन्होंने अपने आप को एक बड़े मुदब्बर के तौर पर अपना एक रवैया बरकरार रखा है, अपने आसाब पर काबू रखा है, अपने अल्फाज पे काबू रखा है। अब इमरान खान साहब भले कहें कि वो मासूमियत से ऐसी बात करते हैं और अपने जो कारिंदों को लगा देते हैं मेरे पीछे, लेकिन वो उन्होंने अपना एक पोस्चर जो है वो एक जिम्मेदार शख्स का बरकरार रखा है। उनकी रेटिंग में इजाफा हुआ है, उनके कदो-कामत में इजाफा हुआ है। और इमरान खान साहब के लिए भी कोई मायूस कुन खबर नहीं है, क्योंकि वो भी थोड़ा 4% 5% का फर्क है। अगर वो भी अपनी कश्तियां जो हैं वो ठीक तरीके से चप्पू चलाएं तो अब भी वो एक बराबर की एक हैसियत उनकी मौजूद है। और ये बड़ी दिलचस्प बात है कि आर्मी चीफ की रेटिंग जो है अप्रूवल की, वो भी बहुत हाई है, लेकिन वजीर आजम के बाद आ रही है 69%। तो उनकी भी कारकर्दगी, वो तो एक कंसेंसस हीरो है ना। देखिए, जो हमारे आर्मी चीफ हैं वो सियासत से बालातर है और किसी पार्टी पॉलिटिक्स से बालातर है। उनको तो सारे लोग एक ही नजर से देखेंगे, एहतराम की नजर से। तो बाकी तो सियासतदान जो होते हैं वो तो एक उनका हल्का जो है वो अपना होता है, एक दूसरे से उनके जिद भी होती है। तो बहरहाल एक अच्छी खबर है ये पाकिस्तान के मजमूई जमहूरी निज़ाम के लिए। और अगर ये परफॉर्मेंस हमारी बेहतर होती चली जाए, लोगों का एतमाद बेहतर होता चले, अब जमहूरियत से परेशान तो हो सकते हैं लेकिन उसका मुतबादल नहीं ढूंढ सकते। ये बड़ा मसला है। ठीक है नाज़रीन, यहाँ प्रोग्राम वक्त है एक ब्रेक का, मिलेंगे आपसे ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। और शाम साहब, लंदन से वज़ीर आज़म भी रवाना हो चुके हैं, पहुंचने वाले होंगे अमेरिका में, और जुमेरात को उनकी मुलाकात है सदर बराक ओबामा से भी, जो बाइडन से भी मिलेंगे। उस सिलसिले में मोदी यूसुफ साहब से हम बात करेंगे, टेलीफोन लाइन पे उनको लेने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जो कुछ तवक्कुआत और खदशात का जब जिक्र किया जाता है तो कुछ लोग ये कहते हैं कि जी ये एक पेशी के तौर पर दौरा होता है किसी भी प्राइम मिनिस्टर का जो अमेरिका में होता है। इससे बड़ी कोई अहमकाना बात तो हो नहीं सकती कि आप किसी को दावत दे के अपने घर बुलाते हैं तो इज्जत अफजाई होती है ना। यानी आपने कभी आज तक कोई अपना मेहमान ऐसा बुलाया है जिसको पेशी करानी जिस मकसूद है जिससे? यानी जो दुनिया के नॉर्म्स हैं, जब आप दावत देते हैं कि आप तशरीफ लाइए, आपसे तबादला ख्याल करना है, तो ये आप दूसरे की इज्जत करते हैं। और जब कोई मेहमान बनाते हैं तो अब इन्विटेशन उनका आया है कि आप तशरीफ लाइए, आपसे तबादला ख्याल करना है, उन्होंने कबूल किया है, तो अब वो जाएंगे। देखिए जो एक तो इस सलाह मशवरे का प्रोसेस जो है ना, ये जारी रहता है। और दूसरी तरफ तो हमारे यहाँ एक और मुसीबत पैदा कर दी है। मैंने तो वजीर आजम से भी कहा, आपको क्या हो चुका है? ये जो आप 4-5 तबलची बैठ जाते हैं और वो हुकूमत को बेरारो कर देते हैं। भाई आप बाकायदा वजीर आजम को, पाकिस्तान का वजीर आजम है, एक पाकिस्तान दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी मुमलकत का और सबसे ताकतवर इस्लामी मुमलकत का, वहाँ जाते हैं। और अब आप देखिए इंडियन प्राइम मिनिस्टर जाते हैं, उनके साथ 100 अखबार नवीस होते हैं। बिल्कुल होते हैं। तुर्की के वज़ीर आज़म आते हैं, 150 अखबार नवीस होता है। हाँ। यहाँ क्या होता है, 2-4 अखबार नवीस गए, 2-4 चोरी छुपे गए। हाँ। किसी को कोई एक जहाज इसी डर से लेके जाया जाता है कि बाद में मीडिया कहेगा कि जनाब, तो कहता रहे। बात यह है कि आपको लोगों को जो कवरेज के लिए लोगों को साथ लेके जाना चाहिए ताकि वो खुद देखें, फिर वो देखेंगे, आपसे तबादला ख्याल होगा, वो चीजों को जांचेंगे, उन पे तबसरा करेंगे। बिल्कुल, कोई वहां से भेजेंगे, कोई यहाँ आके लिखेंगे, एक शोर होगा, एक चीजें डिस्कस होंगी। ठीक है। अब ये तमाशा हो चुका है कि ये इन्होंने हुकूमत को इतना दबाव में डालते हैं, वज़ीर में छोटा जहाज, अब छोटा जहाज लेके एक मुशक्कत कि भाई आप कैसे जा रहे हैं अमेरिका के सफर पे, जैसे बिल्कुल ऐसी बात है जैसे घोड़े पे रवाना हो जाए। तो बहरहाल ये हुकूमत को इस दबाव से निकलना चाहिए और बिल्कुल अपने पूरे वकार के साथ अपने दौरे होने चाहिए। ये जरूरी बातें हैं। देखिए सलाह मशवरा जो है आखिर एक दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है, सुप्रीम पावर इस वक्त समझते हैं अमेरिका को। आप वहां जाएंगे, सलाह मशवरा करेंगे, ठीक है, इत्तेफाक भी होगा, इख्तलाफ भी होगा, कुछ मामला आगे बढ़ेंगे, कहीं पे नुक्ता अटका रहेगा। तो ये एक इससे घबराने की बात क्या है? बिल्कुल, ये तो इसमें आप किसी को जब मिलेंगे नहीं, अपनी बात समझाएंगे नहीं, तो फिर दूसरे का नुक्ता समझेंगे, बात कैसे आगे चलेगी? घर बैठकर छुई मुई बनकर जिंदा नहीं रह सकते हम। ठीक है। डॉक्टर मोईन यूसुफ ने हमें वाशिंगटन डीसी से ज्वाइन किया है, यूनाइटेड स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ पीस स्टडीज में जो साउथ एशिया डेस्क है उसके इंचार्ज हैं, और बुध को वज़ीर आज़म के एजाज़ में कोई तकरीब भी इनके यहाँ रखी जा रही है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब जरा ये बताइए कि वज़ीर आज़म की जो आमद है वहाँ, तो क्या उसका क्या तासुर है आपका? क्या देख रहे हैं कि क्या होने वाला है? क्या मुलाकातें कैसी रहेंगी और क्या पाकिस्तान के अहदाफ क्या हैं, अमेरिका की तवक्कुआत क्या हैं? शामी साहब बहुत शुक्रिया। देखिए ये दौरा एक बड़ा अजीब सा दौरा है, क्योंकि कुछ हफ्ते पहले तक बिल्कुल ये नजर आ रहा था कि एक मुस्बत दौरा होगा। ये न्यूक्लियर डील की जो बात है, कम से कम उस पर बातचीत होगी। अफगानिस्तान पे भी कुछ अरसा पहले तक सिमत जो है वो नजर आ रही थी कि एक मुस्बत अंदाज में आगे जा रही है। पिछले कुछ हफ्ते में कुछ लीक्स हुई है न्यूक्लियर डील के बारे में कि बातचीत हो रही है, और तब से पे दर पे एक के बाद दूसरी चीज जो है उसमें तनाव और कशीदगी नजर आ रही है। और अब आपने देखा कि अमेरिका की तरफ से भी और कल पाकिस्तान के जो सेक्रेटरी खारजा हैं उनकी तरफ से भी बड़ी दो टोक अल्फाज में बात हुई है कि डील भी नहीं होगी, हम न्यूक्लियर पे भी पीछे नहीं हटेंगे, अमेरिका का अपना मौकफ है। तो कुछ जो इस वक्त यहाँ से समझ आ रही है वाशिंगटन में, वो बहुत पॉजिटिव वाइब्स नहीं है। कुछ चीजों पे तो बात होगी और मेरा नजदीक जॉइंट स्टेटमेंट में उसका जिक्र भी मुस्बत अंदाज में होगा, लेकिन जो बुनियादी चीजें हैं, अफगानिस्तान हो गया, ये जो जौहरी हथियारों वाला मामला उठ खड़ा हुआ है उस पे, और मुझे लगता है शायद हिंदुस्तान पे भी ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं आएगी। तो जो 2013 का दौरा था वजीर आजम का 2 साल पहले, मुझे नहीं लगता कि उस तरह की फिजा मुस्बत बन सकेगी जो उस वक्त थी। मगर डॉक्टर साहब ये बताइए कि ये सारे मुश्किल सवालात भी तो है ना, जो एक निशस्त में तो हल नहीं हो सकते।
یہ بات بالکل درست ہے شامی صاحب، اور معذرت کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ شاید حکومت نہ امریکہ نہ پاکستان کی اتنی اس میں غلطی ہے جتنی دونوں طرف میڈیا نے اس بات کو اچھال دیا ہے. جیسے کہ نیوکلیر ڈیل شاید سائن ہونے جا رہی تھی، اس پہ دستخط بس رہ گئے تھے اور اب وہ معاملہ جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا. ایسا نہیں تھا، بات چیت ہونی تھی. ادھر دونوں لیڈران نے صرف یہ کہنا تھا کہ ہم اس پہ غور و فکر کرتے رہیں گے اور اگلے کچھ ماہ میں اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ نکلے گا. لیکن کیونکہ وہ لیکس ہوئی، ہماری طرف بھی میڈیا نے پہلے ایکسپیکٹیشنز اتنی بڑھا دیں اور اب ان کو بالکل ہی چپت کر دیا کہ وہ اب مجھے لگتا ہے کہ وہ شاید اس معاملے میں پھنس گئی حکومت کہ کہیں یہ نہ لگے کہ یہ ٹرپ جو ہے یہ بالکل ہی فیل ہو گیا ہے. تو اب زیادہ جس طرح آپ کی میں ابھی بات سن رہا تھا، پریس سے بھی زیادہ انگیجمنٹ نہیں ہے وزیر اعظم صاحب کی یہاں پہ. وہ صرف ملاقاتیں کریں گے اور ایک آدھی ان کا پبلک جو فورم ہے وہ جہاں میرے انسٹیٹیوٹ میں USIP میں جمعے کے دن ہوگا، لیکن اس میں بھی پریس سے اس طرح بات نہیں ہوگی جو کہ میرے نزدیک ہونی چاہیے. کم از کم اپنا موقف سامنے ضرور آنا چاہیے. ٹھیک ہے، تو جو اب ملاقات جب ہوگی ان کی اور آپ دیکھیں گے، آپ بات چیت کریں گے، پھر ہم آپ سے معلوم کریں گے تو پتہ چلے گا کیا ہوا وہاں. ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر معیز صاحب، آپ کو ہم نے امریکی وقت مطابق صبح سویرے جگایا اور آپ کا تجزیہ بھی لیا ناظرین کے لیے. دیکھیے ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جو بین الاقوامی تعلقات ہیں نا، ان میں یہ دیکھیے یہ ایک ہی جست میں سارے قصہ تمام نہیں ہو سکتا. بالکل ٹھیک. یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ گریجول پروسیجر ہوتا ہے سر، یہ پروسیس ہے، اس میں سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے، آپ کو اپنی کوشش کرنی ہے، ڈپلومیٹک نارمز ہوتی ہیں، طریقہ کار ہوتے ہیں، اور کوئی چیز آپ حاصل کر لیں گے، کوئی حاصل نہیں کر پائیں گے، کوئی دوسرے کو کچھ مل جائے گا، کچھ بات چیت کا راستہ کھلے گا. تو یہ ہم نے ایک دنیا میں اصل میں جس طرح کا ہمارے کئی بھائی بند جس طرح کے تبلچی ہمیں میسر آئے ہیں دنیا میں دیکھتا ہوں ریڈیو ٹیلی ویژن کے اوپر، میڈیا کے اوپر اس طرح کے تبلچی کہیں میسر انہوں نے بھی تو اپنی دکانداری سجانی ہوتی ہے. نہیں دکانداری سجائیں لیکن کچھ طریقے سے لوگوں کو ایجوکیٹ بھی تو کرنا ہے نا یار. صحیح. یہاں بریک لیتے ہیں ناظرین، ملتے ہیں آپ سے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم نے ذکر کیا تھا کہ N122 میں جو ووٹوں کی منتقلی کے لیے معاملہ، اس پر چودھری سرور صاحب نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا. تو آج الیکشن کمیشن نے کہا کہ ان کے خط کے بعد ہم نے باقاعدہ تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. چودھری محمد سرور صاحب سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں. شام صاحب بہت کچھ کہہ رہے تھے چوہدری صاحب بھی اور مطالبات بھی کر رہے تھے، لیکن جو حالیہ ایک اداریہ ہے انگریزی اخبار میں، اس میں انہوں نے کہا کہ سرور گوز انٹرنیشنل، کہ یہ اب یورپی یونین تک ایکسیس کرنے کے در پہ ہیں. نہیں پتہ کریں نا ان سے، ایسا اداریہ جو ہے بہرحال کوئی ضروری تو نہیں ہے نا کہ سرور صاحب نے ایسی ہی بات کہی ہو. ٹھیک ہے. السلام علیکم چوہدری صاحب. جی وعلیکم السلام. تو سرور صاحب آپ اب یورپی یونین کے پاس ہماری شکایت لے کے جا رہے ہیں، سنائیں. دیکھیں میں پہلے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو یونائٹڈ نیشنز والی بات ہے وہ بھی مس کوٹ ہوئی ہے. میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے اور جو میرا لائن آف ایکشن ہے میں اس کو دوبارہ پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں. سب سے پہلا میں نے الیکشن والے دن میں کہا کہ درجنوں لوگوں نے مجھے اپروچ کیا ہے جنہوں نے مجھے کہا ہے کہ ان کے ووٹ 2013 میں حلقہ 122 میں تھے، اب ان کو اطلاع دیے بغیر، ان کی مرضی کے بغیر ان کے ووٹ دوسرے حلقوں میں منتقل کر دیے ہیں. تو میں نے الیکشن کو بڑے کھلے دل کے ساتھ اس دن تسلیم کیا، لیکن میں نے یہی کہا کہ میں ریزرویشن کے ساتھ اس رزلٹ کو تسلیم کر رہا ہوں، کیونکہ ابھی میرے پاس صرف درجنوں لوگوں کی شکایات ہیں، لیکن ان پر بھی میں نے باقاعدہ کنفرمیشن کرنی ہے اور کنکریٹ ایویڈنس اگر میرے پاس آ گیا، وہ درجنوں کا نہیں اگر سینکڑوں کا آئے گا، تو پھر میں اس ایشو کو جو پلیٹ فارم ہے پاکستان میں الیکشن کمیشن کے پاس جاؤں گا، حکومت کے پاس جاؤں گا، اور اس کے بعد پھر ہم پارٹی کی ہائرارکی سے میٹنگ کریں گے. اب وہ ایویڈنس آ گیا آپ کے پاس؟ عمل جو ہے ہم بنایا جائے گا. دیکھیں چوہدری صاحب، ایک 3 بندوں نے ہمیں اپنے شناختی کارڈ دیے، کہا ہمارے ووٹ بھی ٹرانسفر ہو گئے ہیں. جب تحقیقات ہم نے کرائی نادرا سے تو معلوم ہوا کہ یہ حلقہ ہی 121 ہے اور ان کے ووٹ 2013 میں بھی یہی تھے، ان کی بات غلط نکلی. تو ایسے ہی شکایت کرنے والے آپ کے بھی تو ہو سکتے ہیں. دیکھیں میں آپ سے عرض کروں کہ جو میرے پاس
وہ کسی نے نون والے نے شاید آپ کے پاس بھجوائی ہوگی. نہیں پی ٹی آئی والوں نے بھجوائی تھی. چوہدری صاحب وہ پی ٹی آئی کے ووٹرز تھے. نون والوں کو کیا ضرورت تھی بھجوانے کی؟ میری عرض سنیں اپنا شامل. میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں کہ میں نے سینکڑوں لوگوں کے اب اپنے 100% اپنی تسلی کر لی ہے. 2013 میں جن کے ووٹ تھے جو کہ حلقے میں رہتے ہیں ان کے ووٹ مرضی کے بغیر باہر منتقل کر دیے گئے ہیں. 8300 پر بھی اس کی لی ہے. 2013 کی ووٹر لسٹ ہے. پھر الیکشن کمیشن سے تعاون کریں آپ. تحقیقات انہوں نے کہا کہ ہم کریں گے. جی اگر وہ الیکشن کمیشن تحقیقات کرے, میں تو کہتا ہوں کہ چودھری نثار علی صاحب بھی تفتیش کریں. میں نے تو بار بار کہا. تو پھر آپ یورپی یونین کے پاس سے شکایتیں نہ لگائیں نا ہماری. جی اچھا, میں آپ کو ایک لیٹر کر کے سناتا ہوں جو میں ابھی میرے پاس آیا, میں دیکھ رہا تھا. یہ ذرا پلیز ذرا سن لیں. I visited Pakistan for NA election campaign and now I return back to England. Today I saw your press conference regarding transfer of votes to other areas. I am living in Gari Shahu. My family members have voted in this area. However, in this election, they transfer our votes in other areas. Along with our family, there are number of persons living in same area and their votes transferred to other areas. I have attached the list of these persons. Hopefully, this list will be helpful for you in future. تو یہ انہوں نے آپ تحقیقات ہونی چاہیے اس ہیں اور 20 کی ہم نے تحقیق کی ہے اور سارے کے سارے وہ جنون یہاں رہتے تھے جن کا ٹرانسفر ہوا ہے. میں نے سمجھا کہ یورپی یونین کے کسی آبزرور کی چٹھی آ گئی, یہ پڑھ کے سنا رہے ہیں آپ. نہیں یہ یونین یہ تو لگتا ہے جامی صاحب کے کسی بھائی بندے چٹھی لکھی. دیکھیں میں میری اب سنیں, دیکھیں آپ کو شاید مجھ سے بہت سینئر اینالسٹ ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ جو بھی الیکشن پاکستان میں ہوتے ہیں یا کہیں بھی ہوتے ہیں تو ایک ملک کے آبزرور دوسرے ملک میں جاتے ہیں, جیسے یورپین یونین کے آبزرور بھی یہاں آتے ہیں. لیکن میں آپ سے جو بات کہنا چاہتا ہوں رحمان شامی صاحب, آپ مجھے اپنے پروگرام میں کسی دن بلائیں, میں آپ کے پاس پروف لے کے آتا ہوں. اگر آپ مطمئن ہو گئے, دیکھو میں آپ کو کتنا بڑا. بالکل ٹھیک ہے. چوہدری صاحب لگے ہاتھوں پھر ابتدا کیجئے, کالی تشریف کیوں نہیں لے آتے؟ شامی صاحب میری پلیز ذرا سن لیں. میں 2-3 دن میں اپنا سارا کمپائل ایویڈنس کر لوں گا. سارا ایجنسی کا نہیں ہوگا لیکن کم از کم 1-2 یوسی کا میں مکمل کر لوں گا. میں وہ ڈاکومنٹیشن آپ کے حوالے کر دوں گا, آپ تسلی کر لینا. اگر آپ نے کہا کہ طریقے سے پہلا یہ فالز ہے تو میں اپنا کیس گیو اپ کر دوں گا. ہم آپ کا کچا چٹھا انشاءاللہ وصول کر لیں گے. اچھا صاحب جاتے جاتے یہ بتا دیں, آپ اے پی سی بھی تو بلا رہے ہیں اسی معاملے پر. جی مجھے یہ بتائیں کہ اگر میں اے پی سی بلا رہا ہوں تو اگر میرے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے, میرے پاس تسلی نہیں ہے, میں تسلی کرنے کے بعد یہ شواہد جو ہے یہ اے پی سی کے لوگوں کے سامنے رکھوں گا اور ان کو بتاؤں گا. اس کا تو آپ کو حق ہے. اور اس کے بعد میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ میں کالمسٹ کو بھی بلاؤں گا. میں سینئر جو ہمارے بزرگ ہیں جس طرح سے مجیب الرحمان شامی صاحب ہیں ان کو بھی بلاؤں گا, ان کو موقع دوں گا مجھے کراس کویسچن کریں. اگر تسلی ہوگی تو پھر تو ہمیں چیف منسٹر کے پاس انصاف کے لیے جانا ہوگا. آپ نے اگر یہ سارا کچھ نہیں کرنا تو پھر سیاست میں آنے کا کیا فائدہ؟ یہ تو آپ کا حق ہے, ضرور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے صاحب, بہت شکریہ اور منتظر رہیں گے کہ آپ سے ملاقات ہو سکے اور تفصیلی نشست بھی ہو سکے. تھینک یو سر, تھینک یو ویری مچ سر, تھینک یو. اچھا جناب, خیبر پختونخوا میں اب قومی وطن پارٹی کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے انہوں نے مشتاق غنی صاحب جو ہیں ان سے وزارت واپس لے لی ہے, ان کو ایڈوائزر بنا دیں گے. بہرحال یہ تو اپنی پارٹی کی ایڈجسٹمنٹ ہے, ڈسپلن قائم, یعنی ایک ڈسپلن ہے ان کا کہ وہ کتنے وزیر رکھتے ہیں اور کیسے ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں, یہ تو اچھی بات ہے. لیکن وہ جو محترمہ جن کے خلاف احتساب کمیشن نے کارروائی کی تھی, اب کے ٹائم وقت ہے جی ہمارے پاس وقت کی کمی بھی ہے, لیکن بتا دیتے ہیں کہ وہ ستارہ ایاز صاحبہ کے حوالے سے جو کمیشن کی کارروائی تھی تو پشاور ہائی کورٹ نے روک دی. اصل بات یہ ہے کہ بالکل ہم اس کی تفصیل میں جانا چاہتے تھے, وہ تفصیل میں کل جائیں گے, اب پروگرام کا وقت بھی ختم ہو رہا ہے. لیکن ایک بات یہ ہے کہ ابھی یہ مرزا امتیاز صاحب ہیں, انہوں نے کینیڈا سے یہ ابھی ایس ایم ایس کیا ہے. وہ کہتے ہیں جناب ہمارے ہاں الیکشن ہو گئے ہیں وفاقی, 68% لوگوں نے ووٹ ڈالے اور بڑے ڈسپلن کے ساتھ, خاموشی کے ساتھ. پولنگ سٹیشنوں پہ صرف الیکشن سٹاف تھا اور ووٹ کاؤنٹ کے وقت بھی کینڈیڈیٹس کے ایجنٹس موجود تھے اور ایک پولنگ سٹیشن پہ میں بھی ایک بطور ایجنٹ کے موجود تھا. رولنگ پارٹی ہار گئی اور ہاں جی, اور 43 سالہ جسٹن
ٹریڈیو جو ہے لیڈر آف لبرل پارٹی ان کے جو والد پہلے صاحب وزیر اعظم کے بیٹے ہیں، یعنی اس کا مطلب اب وہ وزیر اعظم منتخب ہو گئے، ایک نے اقتدار چھوڑا، دوسرے نے اسے حاصل کر لیا، اور کوئی یہاں بھی خاندانی دانا وانا کسی نے نہیں دیا، لوگ جس کو چاہیں ووٹ دیں. اور ٹھیک ہے، اب ایک ٹیلی فون کالر بھی ہے لائن پہ جی ہمارے ساتھ. اور فیملی پولیٹکس کی یہاں کوئی ایسی بات نہیں ہوئی، وزیر اعظم کا بیٹا وزیر اعظم بن گیا. تو انہوں نے کہا جناب کاش آپ کے پاکستان میں یا ان کے پاکستان میں بھی، کیونکہ ڈول نیشنلٹی ان کے پاس ہوگی نا، تو ایسے ہی الیکشن ہو. ہم تو ان کی انشاءاللہ ایسا وقت آئے گا. ہم آمین ہی کہیں گے. ریاض مغل صاحب ہیں غالباً ٹیلی فون لائن پر، کالر ہیں جی. السلام علیکم، کہیے کہ جناب کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ یہ تو ان کا مسئلہ کل تھا. شامی صاحب، مغل صاحب جلدی سے بتا دیجئے، آپ کل بھی میں کال آپ کی لی نہیں جا سکی تھی. جی سر، میں سر یہ گزارش کرنا چاہتا کہ لوکل باڈیز الیکشن کے حوالے سے ہاں جی، کورٹ نے یہ واضح طور پہ 6 اکتوبر کو یہ فیصلہ دیا تھا، ہائی کورٹ نے. الیکشن کمیشن کا یہ دائرہ اختیار میں نہیں ہے کہ وہ کوئی یونین کونسل ختم کرے یا نئی یونین کونسل بنائے. ٹھیک، حد بندی کرتے ہوئے 16 یونین کونسلز میں انہوں نے الیکشن روک دیے. ٹھیک. اور دوسرا یہ تھا کہ 7 کو ہمارے پیپر جو ہے وہ اس میں نامینیشن پیپر جو ہے وہ سبمٹ ہونے تھے. 6 کو ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ آیا ہے اور انہوں نے کہا کہ شیڈول ہم نے کینسل کر دیا ہے، نیا شیڈول الیکشن کمیشن دے، جس کی وجہ سے کنفیوژن کریٹ ہوئی اور ہم نے پیپر جمع نہیں کرائے. ٹھیک. اب ہمارے ایریا میں بھی یہی کیس ہے کہ وہاں پر بھی ایک یونین کونسل جو ہے 2 نہیں بنی ہیں. ٹھیک ہے. اور اس وجہ سے ہم یہ علاقہ کون سا ہے آپ کا؟ سر یہ جاتلی ہے، تحصیل گجر خان میں آتا ہے. اب الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ ہر آدمی ریٹ کرے. اب میرا 1 لاکھ روپے لگ چکا ہے، اب میں ہائی کورٹ میں جو ہے آدمی جو ہے پیسے. آپ تو بڑے خوش نصیب ہیں کہ 1 لاکھ روپے میں ریٹ ہو گئی. یہاں تو لاکھوں کئی لاکھ 1 لاکھ تو بکار لیے بغیر کھا جائے. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. اچھا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے تو ہائی کورٹ کے حکم کی وجہ سے نامینیشن پیپر داخل نہیں کرائے. اب وہ ہوا سپریم کورٹ میں پہنچے، وہاں سے وہ ہائی کورٹ کا حکم جو ہے وہ خط تنسیخ بڑھ گئی. اب یہ کہاں جائیں بیچارے؟ ان کو تو جناب وہ یہ نامینیشن پیپر فائل نہیں کر سکتے. تو الیکشن کمیشن ان کے معاملے پہ غور کرے، یا کوئی ہائی کورٹ غور کرے، یا کوئی پھر لاکھ روپیہ 2 لاکھ روپیہ اکٹھا کرے اور مزید بتائیے. عبد المجید صاحب ہیں جی لاہور سے. السلام علیکم عبد المجید صاحب، کہیے گا جناب. اصل میڈم میری بات درخواست صرف یہ ہے، یہاں میڈم کوئی نہیں ہے سر، کہ جس ملک کا ہیلو جی کہیے گا، جس ملک سے کوئی ہیڈ آف دی اسٹیٹ باہر جاتا ہے تو تمام لوگوں کا، پورے اس ملک کے لوگوں کا یہ فرض ہے کہ اس کے لیے پازیٹیو بات کرے. ٹھیک. میڈیا میں ایسی باتیں چھاڑنے کی ضرورت نہیں ہے. میں سر بنگلہ دیش میں بھی رہا، وہاں کے حالات بڑے قریب سے دیکھے. میں کبھی آپ سے کبھی ذاتی طور پر مل کر بتاؤں گا. آپ کیسے رہے بنگلہ دیش میں؟ کیا آپ ہمارے سفارت خانے میں تھے؟ نہیں، میں جاب کر رہا تھا وہاں. اچھا. یونیفارم میں تھا. اچھا، ماشاءاللہ. تو میں نے بہت قریب سے دیکھا ہوا ہے. صاحبزادہ یعقوب صاحب کی جو اپریسیشن سی وہ بھی ہے. کرنل فاروق جنہوں نے شیخ مجیب کو قتل کیا تھا وہ بھی میرے ساتھیوں میں سے تھے. ٹھیک. تو بہت کچھ ہے کہ کہنے کو جو دل بھرتا ہے. تو ٹھیک ہے، آپ کی اصولی بات درست ہے، ہم تو اسی رائے کے حامی ہیں. ہمیں سوچ سمجھ کر ادب آپ کے ساتھ گفتگو کرنی چاہیے. یہ اس میں تو 2 رائے ہو ہی نہیں سکتی. یہی بات کرتے رہتے ہیں. پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی اب کل، تب تک لیے اجازت. اللہ حافظ.